नमस्कार दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ हैं दोस्तों आइए आज आपको दिखाते हैं पाक मीडिया की एक एनालिसिस जो कमर चिमा के द्वारा किया गया है। क्योंकि अभी भारतीय नेवी अभी सऊदी अरब के साथ बहुत ही जबरदस्त वाला प्रैक्टिस युद्धाभ्यास वगैरह कर रही है, तो कैसे पाक मीडिया बौखलाया हुआ है आइए आपको दिखाते हैं ये एक पॉइंट ऑफ व्यू कमर चिमा का। और उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, क्योंकि हम आपको पाक मीडिया की एक से एक लेटेस्ट वीडियो और न्यूज दिखाते रहते हैं। तो दोस्तों आइए दिखाते हैं आपको ये कमर चिमा का लेटेस्ट एनालिसिस। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। एक बड़ी रेयर न्यूज है, नॉर्मली इस तरह की खबरें आती नहीं है, और वो ये है कि इंडियन नेवी और जो सऊदी अरेबिया की जो नेवी है वो अपनी मेडन एक्सरसाइजेस कर रहे हैं। और रिसेंटली जो इंडियन एम्बेसी है रियाद के अंदर, उन्होंने एक जो है वो प्रेस रिलीज भी जारी की और इसके बारे में बात भी की कि अल मुहीद अल हिंदी 2021 अल मुहीद अल हिंदी जो है वो नेवल एक्सरसाइजेस हो रही हैं। और ये जो इंडियन नेवी है उसकी आप ये समझ लें कि जो स्टेट ऑफ द आर्ट उनके जो फ्लैगशिप डिस्ट्रॉयर है इंडियन वेस्टर्न नेवल फ्लीट का, वो पोर्ट अल जुबैल जो है वहां पे पहुंचा मंडे को। और ऑब्वियसली जो भी आजकल कोविड के मामला हैं उनको देखते हुए ये सारी चीजें की जा रही हैं। और इस ये जो शिप है, ये जो डिस्ट्रॉयर है, इसको ऐसे कहा जाता है कि दैट इज नोन एज नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इक्विप्ड है और इसके अंदर सोफिस्टिकेटेड डिजिटल नेटवर्क्स हैं, एक सोफिस्टिकेटेड स्टेट ऑफ द आर्ट वेपन्स है, सेंसर्स हैं जो कि हर किस्म के थ्रेट्स को न्यूट्रलाइज करता है। दैट कुड बी फ्रॉम एयर, सी एंड अंडर वाटर से भी ज्यादा। और ये इस शिप्स की जो है वो यूनिक पोजीशन है, और कहा जाता है कि ये भी एक हाई लेवल इंडिजिनाइजेशन अचीवमेंट है इंडिया की। खैर, ये तो ऑब्वियसली एक उनका जो एक लोकल उनका एक एलिमेंट है जो उनके प्राइम मिनिस्टर, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने डाला, जिसमें वो ये कहते हैं कि हर चीज को लोकल बनाओ। और बिकॉज दे बिलीव, वो कहते हैं कि जी हमने अपनी जो मेक इन इंडिया उसको प्रमोट करना है। बहुत सारे लोकल इक्विपमेंट लगा है, जारी बात है इस पर भी बात करेंगे, लेकिन अब क्योंकि जमाना है इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर का, तो वो उसमें इंडिया किस हद तक उसकी कैपेसिटी है ये तो देखना पड़ेगा, एंड इट विल टेक सम टाइम। तो इसमें हमें मुझे ये पता चलता है कि जो इंडियन नेवी है जो, या उसके बाद जो आप समझ लें कि जो सऊदी नेवी है, इन दोनों का जो एक दरमियान कोऑपरेशन है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, उसको बड़ा इंपॉर्टेंट समझा जा रहा है। उसकी वजह ये है कि अगर आपको याद हो कि एक दोनों ममालिक ने एक कमेटी ऑन डिफेंस कोऑपरेशन, जॉइंट कमेटी ऑन डिफेंस कोऑपरेशन भी इस्टेब्लिश की थी, जिसका बेसिकली काम ये था कि वो इस्टेब्लिश करे कि किस तरह के ताल्लुकात जो हैं वो मैच्योर हो सकते हैं। और ये जो जॉइंट कमेटी ऑन डिफेंस कोऑपरेशन है, इसकी मीटिंग्स 2012, 2012, 2016, 2017 एंड 2029 में हुई, जिसकी वजह से ये जो कैपेसिटी बिल्डिंग, इंटेलिजेंस एक्सचेंज, मैरीटाइम सिक्योरिटी और जो डिफेंस इंडस्ट्री के जो प्रमोशन है, कोऑपरेशन है, उसके ऊपर बात होगी। अब जरा इस चीज को जहन में रखना है कि इनकी आपस में इंडिया और सऊदी अरबिया के जो डिफेंस टाइज हैं वो भी बढ़ रही हैं। आपको याद होगा कि जनरल नरवाने ने भी विजिट किया है सऊदी अरब का, और नॉर्मली ये भी एक बड़ी यहाँ पे बात थी जी कि जनरल नरवाने वहाँ कैसे पहुंच गए हैं और ये क्या हुआ। और उन्होंने पूरे मिडिल ईस्ट का विजिट किया, और पाकिस्तान के अंदर शुरू से ये रहा है कि सऊदी अरब जो है वो पाकिस्तान का पार्टनर है, सपोर्टर है, कश्मीर कॉज को बड़ा सपोर्ट करता रहा है और हमेशा इंडिया के खिलाफ हमारे साथ खड़ा है, और जो भी हम कहेंगे वो इंडिया के खिलाफ मानेगा। अब मेरा ख्याल है वो चीजें जो है वो बहुत हद तक बदल चुकी हैं। अब हमें समझ आ चुकी है कि जो चीजें हैं वो उस तरह नहीं है। जो इस वक्त किंग हैं मोहम्मद बिन सलमान, किंग सलमान जो हैं, वो जब क्राउन प्रिंस हुआ करते थे, जो 2014 में जब वो आए, और वो पाकिस्तान भी आए थे, और मुझे याद है कि सऊदीज जो हैं वो बड़ा केयरफुली चीजों को देखते हैं। मुझे याद है 2005 में या 6 में किंग अब्दुल्ला तब जब किंग थे तो वो इंडिया भी गए थे और पाकिस्तान भी आए थे। इसी तरह किंग अभी जो है उसके बाद तो आई थिंक पाकिस्तान में किंग नहीं आए सऊदी, क्राउन प्रिंस आते रहते हैं।
اور جو کنگ ہیں اس وقت کراؤن پرنس محمد بن سلمان ہے، وہ پاکستان آئے اور اس کے بعد وہ انڈیا بھی گئے 2-3 دن کے بعد، آئی تھنک کچھ اس طرح کا ان کا شیڈول تھا یا کیا تھا، یہ ریسنٹلی جب وہ آئے ہیں. تو یہ ایم او یوز ان کے درمیان انڈیا اور سعودی عرب کے درمیان کافی زیادہ جو ہیں وہ سائن ہوئے ہیں. اور جو رائل سعودی نیوی فورسز ہے اور جو انڈین نیوی ہے، ان کے کوسٹ گارڈ کے ریلیٹڈ بھی کافی زیادہ معاملات طے ہیں، اور ایک دوسرے کی کیپیسٹی بلڈنگ اور پرٹیکولرلی سعودی کیپیسٹی بلڈنگ کے اوپر یہ کام ہوتا ہے، کیونکہ سعودیز جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ وہ بھی اپنی جو کیپیسٹی بلڈنگ ہے وہ کرتے رہیں. کبھی وہ پاکستان سے زیادہ کرواتے ہیں یا پھر امریکن سے یا اور ممالک سے، لیکن ہم یہاں پہ پاکستان میں سمجھتے ہیں کیونکہ سعودی عرب ایک مسلم ملک ہے تو نہیں، بس اس کو مسلم ملکوں کے ساتھ ہی تعلق رکھنا چاہیے، ان کو جو ہے وہ نان مسلم جو ہے ان سے تعلق نہیں رکھنا چاہیے. جو ہماری یہاں پہ ہم نے ایک انوائرمنٹ بنایا جس کا پتہ چلا کہ بھائی یہ تو ایک بڑی غلط سوچ رہی ہے. کیونکہ خیر ابھی جو اسلامک ملٹری الائنس سعودی عرب نے بنایا اس میں انہوں نے پاکستان کو ڈالا، اور پاکستان کے جو فارمر چیف آف آرمی اسٹاف تھے جنرل رحیل شریف، اس کا ہیڈ لگا دیا. اور وہ جو اسلامک ملٹری کاؤنٹر ٹیرر کولیشن ہے، اس سے میرا خیال ہے کہ ہر جو ملک ہے وہ اپنے آپ کو ڈائیورسیفائی کرنا چاہ رہا ہے. پاکستان اب کشمیر کے اوپر سعودی عرب کی مدد نہیں لے سکا، اور ماضی میں انہوں نے بڑی مدد دی ہے، بہت کچھ انہوں نے کچھ کیا ہے. وہ سمجھتے ہیں، پاکستان سمجھتا ہے کہ چاہے جس طرح ہمارے انڈیا کے ساتھ تعلقات خراب ہیں، ہر ملک انڈیا کے ساتھ تعلقات اپنے خراب کر لے، اور ہر ملک جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ انڈیا سے پیچھے ہٹ جائے جس طرح ہم اس کو کہتے ہیں. یہ زمانہ تھوڑا بدل گیا ہے. مڈل ایسٹ میں جتنے عرب ممالک ہیں وہاں لیڈرشپ بھی بالکل نہیں ہے، ینگ لڑکے ہیں اور وہ اس طرح نہیں سوچتے جس طرح ان کے باپ دادا جو کنگ ہوا کرتے تھے یا اس وقت جو بڑی پوزیشن میں تھے وہ جس طرح سوچتے تھے. پھر ان کو اپنی مڈل ایسٹ میں ڈیموکریسی نہ ہونے کی وجہ سے وہاں پہ ان کو جو لیڈرشپ چیلنجز بھی ہوتے ہیں، کیونکہ وہ ہر وقت جو ہے وہ اپنی مرضی سے چیزیں وہ نہیں کر سکتے. ابھی جو انڈین جو رائل سعودی آرمڈ فورسز ہے وہ ٹرینڈ ہوتی ہے جو انڈین آرمڈ فورسز انسٹیٹیوٹ ہے، جیسے نیشنل ڈیفنس کالج ہے دلی میں، جیسے کالج آف ڈیفنس مینجمنٹ ہے، اور پھر ایک ڈیفنس سروسز اسٹاف کالج ہے. اس طرح بہت ساری جگہوں پہ وہ کورس کرنے بھی آتے ہیں انڈیا میں، اور انہوں نے اپنے تعلقات جو ہیں وہ بہت زیادہ انڈیا نے اور سعودی عرب نے وہ ہے وہ کلی، جس سے میں نے پہلے بتایا کہ جنرل نروانے جب گئے تھے، یہ ان کا ہسٹورک وزٹ تھا انڈین آرمی چیف کا، جو کہ دسمبر 2020 میں ہوا، اور اس سے کافی تعلقات ان کے بہتر ہوئے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے جو انڈیا سعودی بائیلیٹرل ڈیفنس ریلیشن شپ ہے اس کو مثبت سمجھا جا رہا ہے. اس کے اندر یہ نہیں ہے کہ وہ سعودیز اب اسمارٹ ہیں، وہ نہیں سمجھتے کہ ہمیں پاکستان یا مسلم دنیا کے ساتھ جو پاکستان کی وجہ سے انڈیا سے تعلقات خراب کرنے چاہیے. آپ کو یاد ہے کہ جب سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان گئے تو انہوں نے کہا جی کہ ہم جو ہے وہ تقریباً $100 ارب کی تو بات ہوئی، آئی تھنک وہاں پہ پچھلے کچھ سالوں میں اگلے کچھ سالوں میں انویسٹ کریں گے. اینڈ ابو آل انڈیا کو بھی ایک لیوریج ہے کہ انڈیا جو ہے وہ چاہتا ہے کہ ہمارا جو حج کوٹا ہے وہ تقریباً 2 لاکھ حاجیوں تک کیا جائے.